अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिन मईन ला युसद्दऊन عنها ولا ينزفون لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما إلا قيلا سلاما وأصحاب اليمين
वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल मिन मईन ला यसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून वफ़ाकिहतिम मिम्मा यतख़य्यरून वलहमि तयरिम मिम्मा यश्तहून वहूरुन ऐन कअम्सालिल लुअलुइल मकनून जज़ाअम बिमा कानू यअमलून। ला यस्मऊन फीहा लगवन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैर।